तमाम देखने और सुनने वालों को प्यार भरा सलाम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दौर के तमाम बादशाहों और हुक्मरानों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाने के लिए उनके नाम खतूत लिखे। उन खतूत के जवाब में मुख्तलिफ हुक्मरानों ने मुख्तलिफ रवैये अख्तियार किए। कुछ बदबख्त गुस्ताखी पर उतर आए और इंतहाई बुरे अंजाम से दो चार हुए। कुछ नेक बख्त मुहज़्ज़िब तर्ज़ अमल अख्तियार करके अज़ाब इलाही से बच गए, जबकि बाज़ खुशनसीब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाकर जन्नत के मुस्तहिक बन गए। इस वीडियो में उन हुक्मरानों का तज़किरा किया जा रहा है, यानी शाह ईरान किसरा, हबशा के हुक्मरान नजाशी और मिस्र के हाकिम मकूकस का। रूमी बादशाह की तरह ईरानी बादशाहत भी बहुत ताकतवर और ख़ुद को सुपर पावर समझती थी। खुसरो परवेज़ उस ज़माने में ईरान का हुक्मरान था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके नाम जो ख़त लिखा, उसका मतन शराउल मवाहिब में इमाम ज़रक़ानी ने यूँ महफूज किया है: मोहम्मद अल्लाह के रसूल की तरफ से किसरा हाकिम फ़ारिस के नाम, सलाम उस शख्स पर जो हिदायत की पैरवी करे और अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए और इस बात की गवाही दे कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं है, वो यकता है, कोई उसका शरीक नहीं है, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। मैं तुझे अल्लाह के हुक्म के मुताबिक दावत इस्लाम देता हूँ, इसलिए कि मैं तमाम लोगों की तरफ अल्लाह का रसूल हूँ, ताकि जो लोग ज़िंदा हों उन्हें अल्लाह से डराऊँ और कुफ़ार पर अल्लाह की हुज्जत पूरी हो जाए। इस्लाम ले आओ, सलामत रहोगे, वरना तमाम मजूस के इस्लाम ना लाने का गुनाह तुझ पर होगा। ईरान का किसरा रूमी कैसर के बरक्स बहुत गुस्सीला, मुश्ताल मजाज, खुदसर और इंतहाई संगदिल इंसान था। उसने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़त सुनते ही औल फौल पकना शुरू कर दिया। एक जानिब उसने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक ख़त को फाड़ कर फेंक दिया और दूसरी जानिब ये जसारत की कि ख़ुद को खुदाई का मकाम देते हुए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की और कहने लगा, मेरा एक ग़ुलाम मुझे इन अल्फाज में ख़त लिखता है। उसने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़ीर हज़रत अब्दुल्ला बिन हज़ाफ़ा पर हाथ उठाना चाहा, मगर फिर धमकी देते हुए यह कहकर छोड़ दिया कि तू अगर सफ़ीर ना होता तो मैं तुझे कत्ल कर देता। हज़रत अब्दुल्ला बिन हज़ाफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सीरत में बहुत से ईमान अफरोज़ वाक़यात मिलते हैं। वो कभी मौत से नहीं डरे। बाद के अदवार में जंगी कैदी की हैसियत से शाह रूम के सामने भी उन्हें पेश किया गया था। वहाँ भी उन पर खौफ तारी करने के लिए उनके एक साथी को उबलते हुए तेल के कड़ाहे में फेंक दिया गया था। इसके बावजूद उन पर कोई खौफ तारी ना हुआ। आज भी उन्हें अपनी जान का कोई डर न था, लेकिन उनके दिल पर आरे चल गए जब अपने आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक की हुर्मत पामाल होते देखी। वापस आकर उन्होंने पूरा किस्सा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बयान कर दिया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जानिसार को तसल्ली देते हुए इरशाद फरमाया कि जिस तरह इसने मेरे ख़त को टुकड़े टुकड़े किया है, इसी तरह अल्लाह इसके मुल्क को भी पारा पारा कर देगा। उस दौरान खुसरो परवेज़ हरकल के मुकाबले पर शिकस्त खाता गया। फिर उसके खिलाफ घर के अंदर बगावत हुई और उसे अपने ही बेटे शेरोया ने कत्ल कर दिया। गुस्ताखे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपने अंजाम को जल्द ही पहुँच गया, मगर उसकी वसीओ अरीज़ बादशाहत के भी टुकड़े यूँ हुए कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में इस्लामी फ़ौजों के सामने फ़ारिस के तमाम किले और शहर जके बाद शिकस्त से दो चार होते चले गए कि खिलाफत उस्मानी में आखिरी किसरा यज़दगर भी मारा गया और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक नहीं कई पेशिन गोइयाँ पूरी हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया था कि किसरा हलाक हो जाएगा और उसके बाद कोई किसरा तख्त नशीन नहीं होगा। तारीख गवाह है कि यज़दगर के बाद कोई किसरा तारीख में कभी नज़र नहीं आया। दूसरा ख़त नजाशी शाह हबशा के नाम था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हबशा एक सरसब्ज़ो शादाब और खुशहाल मुल्क था। यहाँ का हुक्मरान और यहाँ के अवाम माली लिहाज से भी खुशहाल थे और अमनो अमान की सूरत हाल भी दीगर मुल्कों की बनिस्बत बहुत बेहतर थी। हबशा का हुक्मरान आदिल और नेक दिल था, इसलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 5वें साल अपने सहाबा को हुक्म दिया था कि वो मक्का को छोड़कर हबशा की जानिब हिजरत कर जाएं। चुनांचे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने मक्का से हिजरत की और बहीरा अहमर को अबूर करते हुए हबशा की बंदरगाह मुसव्वा पर जा उतरे। वहाँ से 200 किलोमीटर जनूब की तरफ दारुल हुकूमत अक्सूम था। सहाबा ने उस शहर में रिहाइश अख्तियार कर ली और नहायत अमन के साथ जहाँ वक्त गुजरा। ये अरसा तकरीबन 15 सालों पर मुहित।
بادشاہ حبشہ کے دربار میں حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مارکہ آرا تقریر بھی سیرت کی کتابوں میں مذکور ہے، اور شاہ حبشہ کا سورہ مریم کی آیات سن کر رکت سے آپ دیدہ ہو جانا بھی ہماری تاریخ میں محفوظ ہے۔ اس بادشاہ کا نام اسما بن ابجر تھا اور نجاشی اس کا لقب تھا۔ جس طرح روم اور ایران کے حکمران کیسر و کسریٰ کہلاتے تھے، افریقی زبان میں نجاشی کا تلفظ نجوس ہے اور اس کا معنی ہے بادشاہ کے نام۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خط لکھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت عمر بن امیہ زمری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس تک پہنچایا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خط میں بادشاہ حبشہ کو بھی اسلام کی دعوت دی، جس طرح دوسرے ملوکوں عمرہ کو دی تھی۔ نجاشی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط وصول کرتے ہی اسے اپنی آنکھوں سے لگایا اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا اعلان کر دیا۔ امام ابن قیم نے زاد المعاد میں بیان کیا ہے کہ نجاشی نے اس موقع پر بھرے دربار میں قبول اسلام کے بعد جو خطاب فرمایا اس میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اس کی گفتگو کا خلاصہ یہ ہے: میں گواہی دیتا اور قسم کھاتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہی نبی امی ہیں جن کا اہل کتاب انتظار کر رہے ہیں۔ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام نے راکب الحمار گدھے کے سوار سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت دی ہے، اسی طرح راکب الجمل اونٹ سوار سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشخبری دی ہے، اور مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اس درجہ یقین ہے کہ عینی مشاہدے کے بعد بھی میرے اس یقین میں کوئی اضافہ نہ ہوگا۔ مورخین نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ نجاشی نے قبول اسلام کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جوابی خط لکھا اور اپنے قبول اسلام کی اطلاع دینے کے ساتھ یہ بھی لکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں تو میں خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں۔ نجاشی کا خط لے کر اس کا بیٹا اور ولی عہد 60 آدمیوں کے ہمراہ بذریعہ کشتی حجاز کی طرف روانہ ہوا، مگر بدقسمتی سے یہ کشتی سمندر میں ڈوب گئی اور اس میں سوار لوگ جاں بحق ہو گئے۔ بہرحال حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو نجاشی کے قبول اسلام کی اطلاع مل گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اپنے ملک پر عدل و انصاف کے ساتھ حکمرانی جاری رکھنے کی تلقین فرمائی۔ صحیح بخاری کتاب الجنائز میں یہ حدیث درج ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت نجاشی کی وفات پر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس واقعے کی اطلاع دی اور اپنے اس سچے اور وفادار امتی کی غائبانہ نماز جنازہ پڑھائی۔ نجاشی کا انتقال رجب سن 9 ہجری میں ہوا۔ حقیقت میں تو نجاشی حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں کی دعوت و تبلیغ کے نتیجے ہی میں مسلمان ہو چکا تھا، مگر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا خط ملنے پر اس نے باقاعدہ اپنے قبول اسلام کا اعلان کیا۔ وقت کے تمام بادشاہوں اور حکمرانوں میں یہ شخص سب سے زیادہ خوش نصیب تھا۔ مصر کے حکمران کا نام مقوقس تھا، اس کے نام بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے خط لکھا جو حضرت حاطب بن ابی بلتع رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے پاس لے گئے۔ مقوقس نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا خط پڑھ کر پوچھا کہ کیا یہ نبی نہیں؟ حضرت حاطب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، کیوں نہیں، آپ اللہ تعالیٰ کے نبی اور رسول ہیں۔ مقوقس کہنے لگا تو پھر کیا وجہ ہے کہ جب انہیں ان کی قوم نے ان کو گھر سے نکالا تو انہوں نے بد دعا نہ کی؟ حضرت حاطب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا وہ نبی نہیں تھے؟ تو پھر جب ان کی قوم نے ان کو سولی پر لٹکانے کا ارادہ کیا تو انہوں نے بد دعا کیوں نہ کی، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ کو انہیں اٹھانا پڑا؟ مقوقس کہنے لگا، بہت خوب، تم ایک دانا شخص ہو جو کسی دانا شخص کے پاس سے آئے ہو۔ اس کے بعد مقوقس نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قاصد کو بہت عزت و احترام کے ساتھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نام اپنا پیغام دیا، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھرپور تعریف تھی۔ اسی نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت سے تحفے بھی بھیجے۔ مقوقس نے تحفے کے طور پر حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خوبصورت مصری لڑکیاں تھیں مدینہ منورہ بھجوائیں۔ حضرت ماریہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم میں داخل ہوئی۔ انہی کے بطن سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے تھے۔ اللہ کریم ہم سب کو دین اسلام کی پیروی کرنے والا اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ ایسی ہی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔